अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रज़वान रफ़ीक बाजवा रोशन साए वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हूँ। आज हमने गुफ्तगू तो करनी थी मानसून की वजह से जो बारिशें हो रही हैं और उसके बायस जो बसीदा इमारतें हैं वो उनको ख़तरा है उनके गिरने का, और उससे कई बार पिछले सालों में जानी नुकसान भी हुआ है। और दूसरे मामलात की तरह ये भी, जब बरसात शुरू होती है तो हुकूमत की तरफ से ऐलानात किए जाते हैं कि जी लाहौर में इतने घर जो हैं वो रहने के काबिल नहीं, इनकी हालत ख़राब है, ये बसीदा हो चुके हैं। कराची में इतने हैं, हैदराबाद में इतने हैं, कोयटा में इतने हैं, पेशावर में इतने हैं। तो ये एक तादाद मुख्तलिफ शहरों की जो है वो बताई जाती है। लेकिन जैसे ही ये मौसम गुज़र जाता है तो उसके बाद फिर दोबारा से वही मामूलात ज़िंदगी होते हैं, वही इमारतें होती हैं, वही उसके मकीन होते हैं। बहरहाल इस मौजू पे हम इंशाल्लाह अगली किसी वीडियो में आपसे गुफ्तगू करेंगे। आज का हमारा मौजू सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला है उस पे आज फिर उलमा इकराम ने अपने जो जुम्मा के खुतबे हैं उनमें इज़हार ख़याल किया है, तशवीश का इज़हार किया। और जहाँ मैंने नमाज़ पढ़ी वहाँ पे अल्लामा साहब ने बताया कि उन्होंने ये मसला चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ के सामने भी रखा है, और उन्होंने ये कहा है कि मैं भी मुस्तरब हूँ। जिस तरह कौम मुस्तरब है मैं भी मुस्तरब हूँ, जिस तरह अवाम मुस्तरब है मैं भी मुस्तरब हूँ। और इंशाल्लाह हम इसका कोई हल जो है वो निकालेंगे। जब से ये फ़ैसला है मुख्तलिफ मुकातबे फ़िक्र और मुख्तलिफ जो मसलिक हैं उनकी तरफ से मुश्तरका तौर पर कहा जा रहा है कि इस मसले को हल किया जाए, ये फ़ैसला वापस लिया जाए, ये हमें किसी तौर भी काबिल कबूल नहीं। लेकिन मुझे कुछ ऐसा लग रहा है कि ये मसला कमेटियों के ही सुपुर्द होता जा रहा है। हमने अपनी पहली वीडियो में भी आपको बताया था कि कायमा कमेटी में भी ये मसला मुबारक सानी केस जो है वो उसके हवाले से गुफ्तगू की गई है और वहाँ भी ये मसला उठाया गया। अब वो क्या फ़ैसला करते हैं, उन्होंने तमाम जो मसलिक है उनसे, तमाम जो बड़े मजहबी इदारों के जो सरबराह है या जो तमाम मसाले की सरकर्दा शख्सियात जो उनसे राय वो मांग रहे, और अभी तक ये कमेटियों में ही मसला घूम रहा है। आज जब अल्लामा साहब ये बता रहे थे कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से भी कहा है, वो भी इस हवाले से उन्होंने कहा मैं भी दूसरे लोगों की तरह मैं भी परेशान हूँ। तो मैं ये सोच रहा था कि हमारे मुल्क में कोई ऐसा मसला है जिस पे हमारे जो सरबराह हैं, हमारे वज़ीर आज़म या हमारे वज़राए आला हैं, वो उसको फौरी तौर पर हल करने की कोशिश करें जब तक कि मामला बढ़ नहीं जाता। और सुप्रीम कोर्ट का ये फ़ैसला है, और मैं भी ये भी सोच रहा था कि जब सुप्रीम कोर्ट के या दूसरी अदलिया के फ़ैसले माने नहीं जाते, अब मैं उसमें हवाला नहीं देना चाहता कि जिससे ये तासर जाए कि मैं शायद किसी जमात की या किसी फ़िरके के हक़ में बात कर रहा हूँ। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि हमारे जो तारीख़ है हमारे अदलिया की, वहाँ बहुत से फ़ैसले माने नहीं जाते। ये ज़रूरी नहीं कि अब हुआ हो, हमने देखा कि अदालतें जो छोटी अदालतें हैं वो कोई एफ़आईआर काटने का हुक्म देती हैं, वो एफ़आईआर नहीं कटती। हालांकि अदालत के सामने एक जो थाने का एसएचओ उसकी क्या हैसियत है, उसकी इतनी जुर्रत कैसे हो सकती है कि वो अदालत का हुक्म ना माने। उसके लिए लोगों को फिर बड़ी अदालतों में जाना पड़ता है। उसके बाद अगर हाई कोर्ट कह देती है कि जी किसी शख्स को हटाया जाए, उसको हटाया जाता है,
اگلی بار اسے کسی بڑے عہدے پہ لگا دیا جاتا. کئی ایسی شخصیات موجود ہیں. ماڈل ٹاؤن میں ماڈل ٹاؤن کا جو کیس تھا، جو وہاں پہ ڈاکٹر طاہر القادری کے اوپر جو کہا جاتا ہے کہ حملہ ہوا، اس میں بہت سے لوگ شہید ہوئے. اس میں جو جن لوگوں کے نام تھے وہ انہوں نے ریٹائرمنٹ تک اعلیٰ عہدوں پہ فائز رہے ہیں، اور جو ابھی ریٹائر نہیں ہوئے وہ بھی اعلیٰ عہدوں پہ فائز ہی ہوں گے یقینی طور پر. تو جب یہ عام سے کیس جن پہ عدالتوں کا حکم نہیں مانا جاتا، یہ تو مسلمانوں کی عزت کا، ان کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کا سوال، تو اس پہ ہم اتنا عمل درآمد کرنے پہ کیوں مزید ہے. اور علماء کرام کی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وہ مساجد کے اندر اور بڑے بڑے جو کنونشن ہیں وہاں پہ جا کے خاموش بیٹھے رہتے ہیں. وہاں پہ اٹھ کے کھڑے ہوں، بتائیں کہ ہم اس چیز کو نہیں مان سکتے. میں کوئی اتنا مجھے مذہبی حوالے سے علم نہیں ہے، نہ ہی میں قانونی نکات اتنے جانتا ہوں، لیکن جو لوگ جانتے ہیں، جو مساجد میں بار بار بتا رہے ہیں، وہ جا کے باہر نکلے، اپنی خانقاہوں سے باہر نکلے، اپنی مساجد سے باہر نکلے اور حکومت کو بتائیں کہ یہ ہمارے دین کا مسئلہ ہے، ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کا مسئلہ. ہم اس پہ کسی صورت بھی نہیں کسی قسم کا اپنا مفاد سامنے نہیں رکھ سکتے. جب تک ہم اپنے ذاتی مفادات کو مد نظر رکھیں گے، اس کو ایک طرف نہیں کریں گے، تو اس وقت تک یہ مسئلہ کس طرح حل ہو سکتا ہے. ہم اسی بات میں خوش ہوں کہ ہمیں بلا لیا تو ہم اسی میں خوش ہوتے رہیں اور وہاں پہ جا کے ہم تقریریں سن کے آ جائیں. تو جہاں سپریم کورٹ کے اور بہت سے فیصلے نہیں مانے جا رہے، تو یہ تو ہمارے ایمان کا مسئلہ ہے، اسے ہم کیوں مان رہے ہیں؟ تو اس لیے میری گزارش ہے علماء کرام سے کہ وہ باہر نکلیں، اعلان کریں کہ ہم اس مسئلے کو نہیں مانتے، ہم اس فیصلے کو نہیں مانتے. یہ کیا ہوا کہ آپ اندر بیٹھ کے ڈرائنگ روموں میں اور اپنی مساجد میں بیٹھ کے آپ باتیں کر رہے ہیں. اگر آپ کو اپنے دین سے پیار ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت ہے، تو آپ باہر نکل کے اس کا اظہار کریں اور بتائیں کہ ہم سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ کسی صورت ماننے کو تیار نہیں. جیسے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میں یہ فیصلہ ماننے کو تیار نہیں ہوں. اب اگر کسی نے پکڑنا وہ پکڑ لے، جس نے ریمانڈ لینا ہے وہ ریمانڈ لے لے. ہماری زندگیاں اور کس لیے ہیں؟ ہم صرف اپنے جو سہولیات ہیں ان کو ہی دیکھتے رہیں گے اور لوگ ہمارے دین پہ حملہ کرتے رہیں گے اور ہم خاموش بیٹھے اپنی گدیوں پہ صرف گفتگو کریں گے، لوگوں کے جذبات کو ابھاریں گے. اس طرح نہیں چلے. اس کے لیے ہمت کرنی پڑے گا، جیسے میں نے کہا کہ اپنی مساجد سے، اپنی خانقاہوں سے باہر نکلیں اور باہر نکل کے بتائیں کہ یہ ہمارے دین پہ ضرب لگانے کی کوشش کی ہے، ہم اس کا بھرپور مقابلہ کریں گے. اس طرح کا جو رویہ اپنا رکھا ہے، کمیٹیوں میں بھیج دیا، ادھر بھیج دیا، ادھر بھیج دیا، کتنے دنوں سے سوچ بچار ہی ہو رہی، اور اگر کوئی خلاف بات کرے تو اس کو پکڑ لیا جاتا ہے. تو امید ہے کہ اس پہ جو جید ظلم ہے وہ جلد ہی کوئی اپنا ایسا لائے عمل تیار کریں گے جس سے یہ مسئلہ جلد سے جلد حل ہو اور سپریم کورٹ کی عزت بھی بچ جائے. میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سپریم کورٹ کی عزت بھی بچ جائے، اس کا وقار بلند ہو، نہ کہ لوگ پھر اس کی دیواریں پھلانگتے پھر. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو. خدا حافظ.